अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाए मौला बैनुल हरमैन, मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ ईसार वर्जी करने का मकाम और इश्क़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को ज़ाहिर करने का मरकज़ और मवद्दत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को ज़माने में आम करने की जगह। आइए करबलाए मौला की तरफ रुख कर लीजिए, सीने पर हाथ रख लीजिए, दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न अबू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से आइए मौला की बारगाह में सलाम अर्ज़ अक़ीदत अजर रिसालत के तौर पर पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन अली इब्ने अबी तालिब, अस्सलामु अलैका या इब्ना फ़ातिमतज़ ज़हरा सय्यिदत निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका या इब्ना फ़ातिमतज़ ज़हरा व इब्ना खदीजतल कुबरा उम्मुल बनीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौलाया या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना क़ातिलिल मुशरिकीन अल मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि वाले अमीरिल मुअमिनीन वल हसनी वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़ैन, अस्सलामु अलैका या क़मरल अशीरा, अस्सलामु अलैका या हिजाब ज़ैनब, अस्सलामु अलैका या बाबल मुराद, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबलाए मौला बैनुल हरमैन, मौला की बारगाह और ऐसी मकाम जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह के अंदर हम सब को इज़्ज़त बख्शता है। करबलाए मौला वो मकाम है। आज का दिन जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 7 मई और 2022 ईस्वी है और आज के दिन में 5 शव्वाल
1443 हिजरी है और हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 861 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। हफ्ते का दिन है। आज के दिन हम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातमुन नबिय्यीन रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह मुअज़्ज़म में हम मेहमान हैं। खुदावंद मुताल का शुक्र है कि उसने हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए चंद लहज़े और इनायत फरमाए। आज का दिन हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे सना खान मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयद बिलाल हुसैन शाह नकवी साहब अटक पंजाब पाकिस्तान से, और नोहा खां औन हसनी साहब कराची पाकिस्तान से, और शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयद नवाज़िश अली ज़ैदी अलवासी साहब मुल्तान पंजाब पाकिस्तान से। एक हमारे मेहमान ज़ाकिर अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयद मोहम्मद अब्बास नकवी साहब ने मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया से शिरकत फरमाना थी। दुबई में सफ़र की कैफियत में शिरकत ना फरमा सकेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए मौजूद हैं शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयद नवाज़िश अली ज़ैदी अलवासी साहब मुल्तान पंजाब पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। किबला या अली मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। करबलाए मौला बैनुल हरमैन में आपकी प्यारी आवाज़ गूंज रही है। तकद्दुस का मकाम, ज़माने में अहले बैत अलैहिस्सलाम के पैगाम को आम करने का मरकज़। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम का हदिया मौला की बारगाह में पेश कीजिए। जिस तरीके से आप जानते ही हैं अय्याम इन्हिदाम जन्नतुल बकी चल रहे हैं और दुश्मनान अहले बैत अलैहिस्सलाम के बेनकाब होने के अय्याम हैं। चाहूँगा मवद्दत का नजराना मौला की बारगाह में पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। जी बिस्मिल्लाह। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आपका जो ये चैनल है इसकी वसातत से और आपके वसीले से मैं खुशकिस्मत हूँ कि मेरे लिए बहुत बड़ा एज़ाज़ और बहुत बड़ी मेरे लिए बाइस फ़ख्र कि करबलाए मौला की सरज़मीन में मेरे लिए बहुत बड़ा एज़ाज़ कि मेरी हाज़िरी आपके तवस्सुत से लग रही है। मौला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और मैं सलाम पेश करूँगा सबसे पहले। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैका या अबुल फज़ल अब्बास सक्काए सकीना बाबुल हवाइज, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। मैं कलाम से बगैर किसी तमहीद के आगाज़ करने लगा हूँ। एक ही शेर से आगाज़ करता रहा हूँ पूरे पाकिस्तान में और पाकिस्तान के बाहर भी जहाँ जहाँ मौला ने हाज़िरी का शरफ बख्शा है। एक ही शेर मेरी पहचान है कि खुदा के सब जहानों को जो मुट्ठी में समेटे हैं। वाह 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 वाह। खुदा के सब जहानों को जो मुट्ठी में समेटे हैं, ये सब के सब मोहम्मद हैं, अबू तालिब के बेटे हैं। वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया, कमाल, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। और किबला उसमें क्योंकि ज़ाहिर है वक्त में दामन वक्त में गुंजाइश नहीं, तो मैं बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के कलाम से कबल मौला अब्बास की शान में जो है वो चंद अशार पेश करूंगा। मैं चाहूंगा कि ये हमारी जो है वो आप तक पहुंच सके आवाज़, और मौला अब्बास की शान जो है ये कलाम देखिएगा। बिस्मिल्लाह। आपको आवाज आ रही है मेरी? बिल्कुल बिल्कुल वाज़े आवाज आ रही है आपकी। जी बिस्मिल्लाह। सजाई यूं अली अकबर तेरी जागीर गाजी ने, वाह। सजाई यूं अली अकबर तेरी जागीर गाजी ने, बना दी मोमिनों के दिल में एक तस्वीर गाजी ने। वाह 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 वाह। और बदल देता है किस्मत, इसलिए बाबुल हवाए है। वाह। बदल देता है किस्मत, इसलिए बाबुल हवाइज है। दरे ज़हरा से पाई है यही तासीर गाजी ने। वाह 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 वाह। और जिसे हम सोच ना पाए कभी अपने ख्यालों में, वफा के नाम को बख्शी है वो ताबीर गाजी ने। वाह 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 वाह। और चरागे दीन वहदत को लहू से यूं जिला बख्शी, रखी गोया खुदा के दीन की तौकीर गाजी ने। वाह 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 वाह। और शेर देखिएगा जावेद साहब के, अलम को गाड़ कर मशके सकीना हाथ में लेकर, वाह। अलम को गाड़ कर मशके सकीना हाथ में लेकर, लगाया करबला में नारे तकबीर गाजी ने। वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया। और शेर मुलाहिजा कीजिए कि ज़मीने करबला
टुकड़ों में ना तकसीम हो जाए, अल्लाह जमीन करबला टुकड़ों में ना तकसीम हो जाए, वाह चलाई इसलिए ना हाथ से शमशीर गाजी ने, वाह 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 चलाई इसलिए ना हाथ से शमशीर अल्लाह गाजी ने। और बड़ा खास शेर देखिए कि कोई भी तश्न लब दुनिया में मारा जा नहीं सकता, अल्लाह अकबर कोई भी तश्न लब दुनिया में मारा जा नहीं सकता, लिखी है खून से पानी पे ये तहरीर गाजी ने। वाह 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 और मक्ता देखिए कि नवाजिश इसलिए मैं मोतबर हूँ आज दुनिया में, वाह नवाजिश इसलिए मैं मोतबर हूँ आज दुनिया में, वाह कटे हाथों से लिखी है मेरी तकदीर गाजी ने। वाह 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 कमाल वाह वाह बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। वाह, वाह, वाह। और बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की शान में चंद अशार देखिए कि बिस्मिल्लाह। नामों से दीन हक का है उन्वान सैयदा, वाह सुभान गोया तहारतों का है कुरान सैयदा, वाह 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 और दीने खुदा बचाया है कुनबे ने आपके, अल्लाह तौहीद पर है आपका एहसान सैयदा, वाह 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 राजी खुदा की जात है राजी अगर हैं आप, बेशक हक है रसूल पाक का फरमान सैयदा, वाह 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 और वाह वाह दोनों जहां का रिज्क ये सदका है आपका, वाह दोनों वाह। जहां का रिज्क ये सदका है आपका, बेशक। पहुंचे फलक पे आपके पकवान सैयदा। वाह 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 शुक्रिया हुजूर, वाह, वाह, शुक्रिया, वाह। मेहरबानी। और मुलायजा कीजिएगा अकीदे का शेर आपकी नजर अल्लामा साहब के, पहुंचेगा खुल्द में वो जो कहता है बिल यकीन, वाह वाह पहुंचेगा खुल्द में वो जो कहता है बिल यकीन, ईमान कुल अली है तो ईमान सैयदा। वाह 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 शुक्रिया, शुक्रिया। और शेर मुलायजा कीजिए कि एक नूर से बने हैं मोहम्मद हैं सब के सब, वाह एक नूर से बने हैं मोहम्मद हैं सब के सब, वाह। जेरे किसा सभी की है पहचान सैयदा। वाह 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 और आजकल के हालात के मुताबिक क्योंकि यौम इन्हदा में जन्नतुल बकी है, तो उस पे देखिए कि जिसके हो दिल में बोग्ज मोहम्मद की आल से, अल्लाह अकबर बेशुमार, जिसके हो दिल में बोग्ज मोहम्मद की आल से, उसको कहूँ मैं कैसे मुसलमान सैयदा। वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। और देखिए शेर के, जन्नत किसे मिलेगी जहन्नुम में होगा कौन, वाह जन्नत किसे मिलेगी जहन्नुम में होगा कौन, वाह हाथों में आपके है ये मीजान वाह सैयदा। वाह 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 कमाल तखय्युल है, वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया, वाह, बहुत वाह, मेहरबानी। वाह, और घर में हमारे आज है मजलिस हुसैन की, वाह घर में हमारे आज है मजलिस हुसैन की, वाह। घर में हमारे आज है मेहमान सैयदा। वाह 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 सुभान अल्लाह। और वाह, खास शेर देखिएगा साहब के, मबऊस हो रहे हैं दुआओं से आपकी, वाह जितने भी आपके हैं सना खान सैयदा। वाह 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 वाह। और देखिएगा कि जिस जा गिराया आप पे जालिम ने जलता दर, अल्लाह अकबर, जिस जा गिराया आप पे जालिम ने जलता दर, अल्लाह। उस जा लगेगा हश्र का मैदान सैयदा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। उस जा लगेगा हश्र का मैदान सैयदा। और रिज़्क़े सुखन मिला है, नवाजिश है आपकी, अल्लाह लिखा है मैंने आपका दीवान सैयदा। अल्लाह अल्लाह। और क्योंकि जो है इस वक्त जो है वो ऐसे अयाम चल रहे हैं जन्नतुल बकी के हवाले से, तो खुदा जो है वो कुछ ऐसा मौजज़ा दिखाएं कि तमाम मुसलमानान आलम मिल के हम बकिया की तामीर करें और बीबी सलामुल्लाह अलैहा हमसे राजी हों। उसी पैराए में शेर देखिए कि जुल्माते बकिया से लहद बिनते नबी की, अल्लाह अल्लाह। जुल्माते बकिया से लहद बिनते नबी की, अल्लाह तकती है फकत गुंबद खिजरा को मुसलसल। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जुल्मात बकिया से लहद बिनते नबी की, हाय हाय। तकती है फकत गुंबद
हिजरा को मुसलसल। और ये अजर रिसालत दिया है उम्मत ने कि ये अजर रिसालत तुझे उम्मत से मिला है। ये अजर रिसालत तुझे उम्मत से मिला है। ज़हरा तेरी तुरबत पे न साया न दिया है। ये अजर रिसालत तुझे उम्मत से मिला है। ज़हरा तेरी तुरबत पे न साया न दिया है। और जख्मी तुझे करके तेरे घर आग लगा कर गासिब ने तेरा बाग फिदक छीन लिया है। जख्मी तुझे करके तेरे घर आग लगा कर गासिब ने तेरा बाग फिदक छीन लिया है। और टूटी हुई पसली है तेरी फातिमा ज़हरा, सोएगी भला कब्र में कब चैन से ज़हरा। टूटी हुई पसली है तेरी फातिमा ज़हरा, सोएगी भला कब्र में कब चैन से ज़हरा। और वो जुल्म नवाज़िश यहाँ ज़हरा पे किया है, उम्मत ने मोहम्मद का जिगर काट दिया है। मोहम्मद। इस दुआ के साथ किबला मैं ये दुआ हमेशा पढ़ता हूँ और आप सब मेरे साथ शामिल हैं, और करबला की फजाओं से ये दुआ पूरी दुनिया में महक जाए कि इलाही मुझको बना दे मकीन करबो बला, इलाही मुझको बना दे मकीन करबो बला, तो मुझको हजरत अब्बास पर फिदा कर दे। और मेरे कभी ऐसा तो मौजज़ा कर दे, मुझे हुसैन की तुरबत पे ला खड़ा कर दे। मेरे खुदा कभी ऐसा तो मौजज़ा कर दे, मुझे हुसैन की तुरबत पे ला खड़ा कर दे। मैं अपने हाथ तुरबत हुसैन पे जब तू मुझको, मैं जब अपने हाथ रखूं तुरबत हुसैन पे जब, मेरे बदन से मेरी रूह को जुदा कर दे। वाह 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 वाह। तुझे है वास्ता ज़ैनब की पाक चादर का, तो मोमिनों की मुसीबत का खातिमा कर दे। परेशान हाल है मोमिन जहां कहीं, मौला बुला के करबो बला दर्द की दवा कर दे मेरे मौला। जहां में जितने भी मकरूज हैं मेरे मौला, तो कर्ज गैब से उनके सभी अदा कर दे। और उठे हैं हाथ तेरी बारगाह अक़दस में, ज़हूर हादिये बरहक हमें अता कर दे। और मेरे बदन में नवाजिश मिला के खाके शिफा, जवार आले मोहम्मद मुझे अता कर दे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे, और हमेशा मवद्दत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के पैगाम को ज़माने में आम करते रहें। खुदावंद मुतआल आपकी ज़बान में मज़ीद बरकत व तासीर अता फ़रमाए, कलम में मज़ीद लिखने की ताकत व इस्तेदाद अता फ़रमाए। इसी तरीके से मवद्दत के पैमाने को ज़माने में आम करते रहें, सदा आबाद रहें। ये थे हमारे साथ जनाब शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम जनाब सैयद नवाज़िश अली ज़ैदी अल-वास्ती साहब, मुल्तान पाकिस्तान से। खुदावंद मुतआल आप पर रहमत बरकत नाज़िल फ़रमाए, सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। यकीनन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का मकाम बहुत बुलंद है। इसी सबब से ज़िक्र करने वाले जो ज़ाकिर हैं, ज़ाकिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हैं, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का जो ज़िक्र करता है वो ज़ाकिर हो जाता है। ज़ाकिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम जो है उनको ये ज़िक्र इतनी बुलंदी अता फ़रमाता है कि हम देखते हैं ज़ाकिर को दिल खुश हो जाता है, हम ज़ाकिर से मिलते हैं दिल खुश हो जाता है, हम ज़ाकिर की खिदमत करते हैं हमारा दिल खुश हो जाता है। ये हमारी अक़ीदत है, ये हमारी हुस्न अक़ीदत है, ये हमारा एहतराम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करने का अंदाज़ है कि उनसे जिस चीज़ की निस्बत हो गई हम उस पर मर मिटे। हमने खाक नहीं देखी, हमने हवा नहीं देखी, हमने चादर नहीं देखी, हमने मिट्टी नहीं देखी, हमने कोई दरो दीवार नहीं देखा, चूम लिया। क्यों? निस्बत उसकी देखते हैं हम किस चीज़ से? अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से। हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की निस्बतों का एहतराम करने के लिए खल्क हुए हैं, और ये एहतराम करना हमारा रिसालत का एहतराम है। हमारा ये एहतराम करना मवद्दत की अदायगी है। हमारा ये एहतराम करना अपने ईमान को जिला देना है। हमारा ये एहतराम करना अपनी शराफत का एहतराम है।
ہمارا یہ احترام کرنا اپنی نجیب الطرفینی کو ظاہر کرنے کا سبب ہے، اور ہمارا یہ احترام کرنا ہمارے احترام کو بلند کر دیتا ہے، اور اس احترام کے سبب سے ہی ہم محترم ہیں۔ اگر یہ احترام نہ ہوتا تو ہم محترم نہ ہوتے، کیونکہ ہماری نسبت اہل بیت علیہم السلام قوی نہ ہوتی۔ جس کی نسبت اہل بیت علیہم السلام قوی تر ہے، اتنا ہی زیادہ ہماری نگاہوں میں، ہمارے دل میں، ہمارے مزاج میں وہ محترم تر ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کون کتنا اہل بیت علیہ السلام کے لیے کام کرتا ہے، وہ ہماری نگاہ میں اتنا ہی محترم تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ جب تک دوسری کال ملتی ہے اس وقت تک جو میسیجز آئے ہیں وہ پڑھ دیتا ہوں۔ ہمارے ساتھ موجود رہے الحسینی شاہ سید صاحب نے لکھا، سلام یا حسین علیہ السلام، یقیناً دعوت آپ کی، دعا آپ کی، سلام آپ کا قبول ہے، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ پھر یاسین علی صاحب نے لکھا، مائی سن محمد رضا عباس اور محمد علی عباس کی مکمل صحت یابی کے لیے دعا کی اپیل ہے، پلیز تعلیم کے لیے بھی دعا کی اپیل ہے۔ یقیناً باپ اپنی اولاد کے لیے دعا کرے، اللہ قبول کرتا ہے۔ آپ نے ہمیں دعا کے لیے کہا، ہم آپ کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو صحت تندرستی عطا فرمائے۔ باقی میسیجز جب موقع ملے گا پڑھوں گا۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ثنا خان محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سید بلال حسین شاہ نقوی صاحب، اٹک، پنجاب، پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا علی مدد، پیر سخی مولا علی علیہ السلام کی مدد۔ کربلائے مولا بین الحرمین میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، مودت کے نذرانے پیش کرنے کے مرکز میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، رسالت کا اجر ادا کرنے کے مرکز میں آپ کی آواز گونج رہی ہے۔ چاہوں گا مودت کے پھول مولا کی بارگاہ میں ہدیہ کیجئے، مومنین کے قلوب کو منور تر فرمائیے۔ بسم اللہ کیجئے گا۔ بسم اللہ حضور، میں ایک نعت پاک سے آغاز کرتا ہوں، میں اسی کے ساتھ متصل پھر ایک کلام پیش کر کے اپنی حاضری مکمل کروں گا۔ بسم اللہ۔ میرے آقا کے جو منظور نظر ہوتے ہیں، واہ واہ، میرے آقا کے جو منظور نظر ہوتے ہیں، واہ، ان کے قدموں میں شہنشاہوں کے سر ہوتے ہیں، ان کے قدموں میں شہنشاہوں کے سر ہوتے ہیں، گھر میں رہتے ہوئے تو جان انہیں خانہ بدوش، گھر میں رہتے ہوئے تو جان انہیں خانہ بدوش، دور طیبہ سے جنوں شاک کے گھر ہوتے ہیں، دور طیبہ سے جنوں شاک کے گھر ہوتے ہیں، جس جگہ
سرکار کا ذکر انور، یہ یقین رکھو کہ سرکار ادھر ہوتے ہیں۔ قبلہ شعر سماعت فرمائیے گا۔ نانا ایسا ہو تو ہوتے ہیں، نواسے ایسے نانا ایسا ہو تو ہوتے ہیں، نواسے ایسے، ایسی مہدر ہو تو پھر ایسے پسر ہوتے ہیں، ایسی مہدر ہو تو پھر ایسے پسر ہوتے ہیں۔ رب نے حیدر کو چنا، حضرت زہرا کے لیے، رب نے حیدر کو چنا، حضرت زہرا کے لیے، ایسی دلہن ہو تو پھر ایسے ہی بر ہوتے ہیں، ایسی دلہن ہو تو پھر ایسے ہی بر ہوتے ہیں۔ نانا ایسا ہو تو ہوتے ہیں، نواسے ایسے، ایسی مہدر ہو تو پھر ایسے پسر ہوتے ہیں۔ حضور میں ایک کلام مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ بسم اللہ۔ میں نے ذکر علی ہی تو بس ہے کیا، میں نے ذکر علی ہی تو بس ہے کیا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، میں نے ذکر علی ہی تو بس ہے کیا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، اس سے راضی ہوئے ہے رسول خدا،
اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ جو دعویٰ تمہارا ہے اسے عملاً بھی دکھاؤ، جو دعویٰ تمہارا ہے اسے عملاً بھی دکھاؤ، آؤ ذرا سنت کے تقاضے بھی نبھاؤ، سرور کے نکاح خان کو مانو تو مسلمان، یا تم بھی نکاح پھر کسی کافر سے پڑھاؤ، میں نے ذکر علی ہی تو بس ہے کیا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ آتی کیسے چشم تغافل میں روشنی، آتی بھی کیسے چشم تغافل میں روشنی، آنکھوں پہ اختلاف کے پردے پڑے رہے، دروازہ شہر علم کا کھلتا رہا، مگر کچھ لوگ جان بوجھ کے باہر کھڑے رہے، میں نے ذکر علی ہی تو بس ہے کیا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ کمال کلام پڑھا آپ نے، یقین جانیے جی نہیں چاہتا وقت ختم ہو، آپ پڑھتے رہیں، ہم سنتے رہیں اور مولا کی بارگاہ میں آپ کے پیارے کلام کو پیش کیا جاتا رہے، لیکن مجبوری وقت ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کی خدمت میں جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے۔ سدا آباد رہے آپ کا گھرانہ، سدا آباد رہیں آپ کی نسلیں، ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہم السلام سے اسی طریقے سے پیارے پیارے کلام، پیاری پیاری آواز کے ساتھ مولا کی بارگاہ میں ہدیہ فرماتے رہیں، اور اہل بیت علیہم السلام سے اجر رسالت کی ادائیگی شمار فرمائیں، سدا آباد رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ ثنا خان محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ سید بلال حسین شاہ نقوی صاحب، اٹک پنجاب پاکستان سے۔ خداوند متعالی پر رحمت برکت نازل فرمائے، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے، اور آپ اس محبت کے ذکر کو زمانے میں پھیلاتے رہیں، اور اہل بیت علیہم السلام کرم ذکر کی نعمت آپ پر ہمیشہ وافر مقدار میں نازل رکھیں، سدا آباد رہیں۔ یاسین علی صاحب نے میسیج لکھا تھا ہمارے پاس فیس بک کے اوپر، مائی مدر خیر النساء کی صحت یابی کے لیے دعا کی اپیل ہے، مولا آپ کی والدہ کو صحت تندرستی عطا فرمائے۔ مائیں سانجھی ہوتی ہیں، سب ماؤں کے لیے جو بیمار ہیں مولا ان سب کو صحت عطا فرمائے۔ ہر وہ بہن بھائی عزیز رشتہ دار جو آپ کے ذہن کے اندر ہیں، سب کے لیے دعا مانگیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو صحت والی لمبی عمر عطا فرمائے، سدا آباد رہیں۔ پھر لکھا یاسین علی صاحب نے، سلام یا عباس، سلام یا حسین۔ یقیناً اول اور آخر میں سلام لکھا جائے، پڑھا جائے، درود پڑھا جائے تو معصوم علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جب بھی دعا مانگیں اول اور آخر میں درود پڑھ لیا کیجیے۔ زیادہ بڑے لمبے عملوں کے لیے اگر وقت نہیں ہے آپ کے پاس تو جو بھی دعا مانگنی ہو اول اور آخر میں درود پڑھ لیا کیجیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دعا کو حتماً قبول فرماتا ہے۔ سبب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جب آپ درود پڑھتے ہیں تو یہ تو اللہ نے ہمیشہ قبول کرنا ہی کرنا ہے، جس نیت سے پڑھیں، جس بھی طریقے سے پڑھیں، اللہ درود کو ضرور قبول فرماتا ہے۔ تو فرمایا جب اول آخر آپ درود کا استعمال کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں اور درمیان میں دعا مانگتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ
کہتا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں اول اور آخر کو قبول کروں اور درمیان کو چھوڑ دوں، لہذا اول اور آخر میں درود پڑھیں گے، تو اس کے ساتھ جب درود کو بلند کیا جائے گا آسمان کی طرف تو آپ کی آواز بھی جو دعا کے لیے اٹھی ہے وہ بھی بلند ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے شرف قبولیت عطا فرمائے گا۔ اسی لیے ہر عمل کے شروع اور آخر میں اہل بیت علیہ السلام کو ہم یاد کرتے ہیں، کیونکہ جب بھی ان کا نام آتا ہے سلام پڑھنا، ان پر سلام بھیجنا، درود بھیجنا لازم ہو جاتا ہے۔ اسی لیے شروع اور آخر میں جب بھی ہم اہل بیت علیہ السلام کا نام لیتے ہیں تو ہماری دعا قبول ہو جاتی ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں مولا کا ذکر کرنے کے لیے نوحہ خان حسنی صاحب کراچی پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام یا علی مدد۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ کربلائے مولا بین الحرمین میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، گو کہ گھڑیاں مختصر ہی ہوتی ہیں لیکن یہ مختصر گھڑیاں دنیا اور آخرت پہ محیط ہے ہماری، اور مودت کا اجر انہی گھڑیوں میں ہے۔ چاہوں گا مودت کا نذرانہ مولا کی بارگاہ میں پیش کیجئے اور مومنین کے قلوب کو منورتر فرمائیے۔ بسم اللہ کیجئے گا۔ شکریہ شکریہ۔ سلام بر محمد وآل محمد صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ سب سے پہلے جناب سیدہ کے حوالے سے منگاؤ کے چند اشعار عنایت ہو۔ ایک بار درود پڑھیں محمد وآل محمد صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ مریم ہے خاجرہ غنما، سارا ہے فاطمہ۔ واہ واہ۔ مریم ہے خاجرہ غنما، سارا ہے فاطمہ۔ واہ واہ۔ مریم ہے خاجرہ غنا، سارا ہے فاطمہ۔ قد آئینوں کے پست ہے، بالا ہے فاطمہ۔ قد آئینوں کے پست ہے، بالا ہے فاطمہ۔ واہ۔ پرچھائی بھی نہ دیکھی کبھی دل کی دھوپ نے، پرچھائی بھی نہ دیکھی کبھی دل کی دھوپ نے، نکلا نہ جوردہ سے وہ چہرہ ہے فاطمہ۔ واہ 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 واہ۔ خیبر خیبر شکن کے واسطے پیسی ہے چکیاں، خیبر شکن کے واسطے پیسی ہے چکیاں، مشکل کشا علی کا سہارا ہے فاطمہ۔ مشکل کشا علی کا سہارا ہے فاطمہ۔ قبلہ شیر سماعت فرمائیے گا۔ تمام حاضرین محفل کے لیے میں پیش کر رہا ہوں۔ بسم اللہ۔ حیدر ہے وہ نماز شجاعت نے جو پڑھی، حیدر ہے وہ نماز شجاعت نے جو پڑھی، عصمت نے جو کیا ہے وہ سجدہ ہے فاطمہ۔ لہجہ قابل غور شعر سماعت فرمائیے گا۔ لہجہ وہی مزاج
وہی گفتگو وہی لہجہ وہی مزاج وہی گفتگو وہی قرآن علی ہے نہج بلاغہ واہ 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 فاطمہ واہ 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 واہ. رضوان لے کے آ گیا حسنین کے لباس واہ رضوان لے کے آ گیا حسنین کے لباس اب تو کہو خدا کا ارادہ ہے فاطمہ واہ واہ اب تو کہو خدا کا ارادہ ہے فاطمہ. مصاحب کے دو شیر اس میں سماعت فرمائیے گا. بسم اللہ. آؤ رسول پاک کے منظر بھی دیکھ لو اللہ آؤ رسول پاک کے منظر بھی دیکھ لو دربار میں ہجوم ہے ہے فاطمہ دربار میں ہجوم ہے تنہا ہے فاطمہ ٹوٹی ہوئی ہے آج تلک جنت البقیع ٹوٹی ہوئی ہے آج تلک جنت البقیع پہلو تمہارے ابھی شکستہ ہے فاطمہ پہلو تمہارے ابھی شکستہ ہے فاطمہ. شاعر جناب نیر جلال پوری صاحب کا کلام تھا. مقطع کی ساتھ نہ کر رہا ہوں. نہیں گئے میری زبان کوئی قرآن تو نہیں میں کس طرح بتاؤں بھلا کیا ہے فاطمہ میں کس طرح بتاؤں بھلا کیا ہے فاطمہ. واہ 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 واہ. صدا آباد رہیں, صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. مختصر وقت میں بہترین مرکہ کلام آپ نے پیش کیا. مودت محبت اہل بیت علیہ السلام جنت البقیع. خداوند متعالی آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے. صدا آباد رہیں, صدا شاد رہیں, صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. سیدہ سلام اللہ علیہ کے فرزند مولا عباس علیہ السلام اور مولا امام حسین علیہ السلام آپ پر رحمت ذکر ہمیشہ نازل فرماتے رہیں اور یہ ذکر مودت زمانے میں عام کرتے رہیں. جلد کربلائے مولا کی بارگاہ میں آ کر ہدیہ ذکر پیش کرنے کا شرف حاصل ہو. یہ شرافتیں آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہیں. جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا. امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان منقبت خان اون حسنی صاحب کراچی پاکستان سے. خداوند متعالی آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. پروگرام کا آخری وقت چل رہا ہے. آخری وقت میں پیارے یاد آتے ہیں. زندگی بھر جنہیں انسان بھول گیا ہو یاد آتے ہیں اور وہ پیارے جنہوں نے آپ پہ شفقت اور مہربانی کی وہ آپ کو یاد آتے ہیں. ہمارے سب سے پیارے, سب سے محترم, سب سے معزز, سب سے مکرم, کائنات کی رحمت حجت خدا ہمیں یاد آ رہے ہیں. آئیے مل کر مولا کی بارگاہ میں دعا کریں. اے اللہ حجت خدا کا دیدار نصیب فرما. آئیے سب مل کر دل کی اتھا گہرائیوں سے کہتے ہیں اللہم عجل ولیک الفرج والعافیت والنصر وجعلنا من خیر اعوانہ وانصارہ وجعلنا من المستشہدین بین یدیہ.
Hassan